बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 29वें पारे के मज़ामीन का खुलासा पेश किया जाएगा। इस पारे का आगाज़ सूरह मुल्क से होता है। इस सूरह के अलावा मज़ीद सूरतें भी इस 29वें पारे का हिस्सा हैं। हदीस पाक में सूरह मुल्क के बड़े फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। इसे अल मंजिया यानी निजात देने वाला और अल वाक़िया यानी हिफाजत करने वाला कहा गया है। इस सूरत की तिलावत अज़ाब कब्र में तख़फ़ीफ़ और निजात का बाइस है। इसके इब्तिदा में अल्लाह ताला ने मौत व हयात की हिकमत बयान फरमाई है कि इसका मकसद बंदों की आजमाइश है कि कौन अमल के मीज़ान पर सबसे बेहतर साबित होता है। अगली आयत में अल्लाह ताला ने ऊपर तले 7 आसमानों की तख्लीक को अपनी कुदरत की निशानी करार देते हुए फरमाया कि अल्लाह की तख्लीक में तुम्हें कोई ऐब या नुक्स नज़र नहीं आएगा। एक बार फिर नज़र पलट कर देख लो, क्या इसमें तुम्हें कोई शगाफ नज़र आता है? फिर बार बार नज़र उठा कर देख लो, अल्लाह की तख्लीक में कोई ऐब या झोल तलाश करने में तुम्हारी नज़र थक हार कर नाकाम पलट आएगी। आसमान अव्वल के नीचे लातादाद चमकते तारों को अल्लाह ने कुमकुमों से ताबीर फरमाया। आयत नंबर 19 में अल्लाह ने फरमाया, क्या उन्होंने अपने ऊपर पर फैलाने और पर समेटते हुए परिंदों को नहीं देखा? इनको फ़िज़ा में रहमान के सिवा कोई और नहीं रोक सकता। इस हकीकत के बयान के साथ ही सूरत मुल्क का खुलासा मुकम्मल हुआ। इसके बाद सूरह कलम है। इस सूरत के शुरू में अल्लाह ताला ने कलम और कारकुनाने क़ज़ा व क़दर के नवश्तों की कसम फरमाकर कुफ़ार के इल्ज़ामात से अपने रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफ़ा फरमाया कि अपने रब के फ़ज़ल से आप मजनून नहीं है और आपके लिए कभी ख़त्म ना होने वाला अजर है और आप इख़लाक़ अज़ीम मर्तबे पर फाइज़ हैं। अनकरीब आप देख लेंगे और वो भी देख लेंगे कि तुम में से कौन मजनून था। आम असूल ये है कि जिस पर इल्ज़ाम हो वो अपनी सफाई पेश करता है, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये एज़ाज़ अता फरमाया कि आप पर कुफ़ार व मुशरिकीन की जानिब से जो इल्ज़ाम लगाए जाते रहे, अल्लाह ताला ने आयात कुरानी में इनका इनको रद्द फरमाया है। आयत नंबर 4 में इख़लाक़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों का बयान है और ये अज़मत मखलूक के पैमाने से नहीं, खालिक अज़्ज़ व जल के पैमाने से है। इसके साथ ही सूरह कलम का खुलासा मुकम्मल हुआ। इसके बाद सूरह अल हाका है। इस सूरत के शुरू में क़यामत के हक़ और यकीनी होने को बयान किया गया है। फिर कौम समूद व आद और फ़िरौन पर नाजिल होने वाले अज़ाब का जिक्र है। आयत नंबर 19 से बताया कि क़यामत में जिसका नामा अमाल इसके दाएँ हाथ में दिया जाएगा, ये इसके सुरखरू होने की अलामत होगी और वो इफ्तिखार के साथ लोगों से कहेगा, आओ मेरा नामा अमाल पढ़ो। इसके बरक्स जिसका नामा अमाल इसके बाएँ हाथ में दिया जाएगा, ये इसकी रुसवाई की अलामत होगी और वो कहेगा कि काश मुझे मेरा नामा अमाल दिया ही ना जाता और मौत के साथ ही मेरा किस्सा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता। इन्हीं आयात में सालिहीन के लिए जन्नत की नेमतें और मुनकरीन के लिए आखिरत के अज़ाब का बयान है। इसी के साथ ही सूरह अल हाका का खुलासा मुकम्मल हुआ। इसके बाद सूरह अल मारज है। सूरह अल मारज के शुरू में अज़ाब क़यामत के बारे में एक बार फिर बयान है कि हशर का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। आसमान पिघले हुए तांबे की तरह हो जाएगा, पहाड़ ढकी हुई रंगीन ऊन की तरह हो जाएंगे और कोई किसी का पुरसाने हाल ना होगा। इस वक्त मुजरिम ये तमन्ना करेगा कि बीवी, भाई और रिश्तेदार सबको अपने फ़िदिये में देकर जान छुड़ा लें। इस सूरत में अहले हक़ और इनकी आला सफ़ात और उखरवी जज़ा का बयान है। इस अमर का भी बयान है कि कुरान न किसी शायर का बयान है न किसी काहन का कलाम, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का कलाम है। इसके साथ ही सूरह अल हाका का खुलासा मुकम्मल हुआ। इसके बाद सूरह नूह है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में फ़रियाद करते हैं कि मैंने अपनी कौम को शब व रोज़ दावत हक़ दी, मगर इनकी सरकशी में इजाफ़ा ही होता और जब भी मैं इन्हें दावत हक़ देता तो वो कबूल हक़ से इनकार के लिए कानों में उंगलियां ठूंस लेते और ज़िद और तकब्बुर में अपने आप को कपड़ों से ढांप लेते। जब नूह अलैहिस्सलाम तवील तरीन अरसा तबलीग गुजारने के बाद कौम के ईमान से मायूस हुए तो उन्होंने इनके लिए दुआए अज़ाब की कि अल्लाह इनका नामो निशान मिटा दे और इसी मौके पर अपने लिए, अपने वालदैन के लिए और जुमला मोमिनीन और मोमिनात के लिए दुआए मग़फ़िरत फरमाई। इसी के साथ सूरह नूह का खुलासा मुकम्मल हुआ। इसके बाद सूरह जिन है।
سورہ جن میں اس امر کا بیان ہوا ہے کہ جنات عالم بالا میں خبروں کی سن گن کے لیے جایا کرتے تھے، مگر اب وہ وقت آ گیا تھا کہ عالم بالا میں ان کا داخلہ بند ہو گیا، اور جو بھی جاتا محافظ ان کا رستہ روک لیتے اور آگ کے گولے ان پر برساتے۔ جنات نے مشورہ کیا کہ پورے روئے زمین کا جائزہ لے کر دیکھیں آخر یہ سارا منظر کیوں تبدیل ہو گیا، ضرور کوئی بڑی تبدیلی آئی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ ان کی ایک جماعت تہامہ مکہ کی طرف گئی، اور وہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عکاظ کے بازار میں اپنے اصحاب کو صبح کی نماز پڑھا رہے تھے۔ جب انہوں نے قرآن کو سنا تو کہا یہ وہی چیز ہے جو ہمارے اور آسمان کے درمیان حائل ہو گئی ہے، اور پھر انہوں نے جا کر اپنی قوم کو بتایا کہ ہم نے عجب قرآن سنا جو راہ ہدایت کی طرف رہنمائی کرتا ہے، ہم اس پر ایمان لے آئے اور ہم ہرگز اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ بے شک ہمارے رب کی شان بلند ہے اور اس کی نہ کوئی بیوی ہے اور نہ کوئی بیٹا۔ انہوں نے کہا کہ ہم میں سے کچھ اطاعت گزار ہیں، کچھ سرکش ہیں، اور جنات کا سرکش گروہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ آیت نمبر 26 میں فرمایا وہ ہر غیب کا جاننے والا ہے، سو وہ اپنے ہر غیب پر کسی کو مطلع نہیں فرماتا ماں سوا ان کے جن کو اس نے پسند فرما لیا ہے جو اس کے رسول ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سورہ جن کا خلاصہ مکمل ہوا۔ اس سورہ کے بعد سورہ مزمل ہے۔ اس سورہ میں محبت کے انداز میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی ایک خاص ادا کے ساتھ مخاطب فرمایا کہ اے چادر اوڑھنے والے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قیام اللیل کا بیان فرمایا۔ قرآن کے انداز بیان سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ ساری رات قیام فرماتے تھے، تو اللہ نے فرمایا آپ رات کو نماز میں قیام کریں، مگر تھوڑا آدھی رات یا اس سے کچھ کم کر لیں یا اس پر کچھ اضافہ کر لیں، اور قرآن ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں۔ یہ بھی فرمایا کہ رات کو اٹھنا نفس پر سخت بھاری ہے اور کلام کو درست رکھنے والا ہے۔ سورہ مزمل کے بعد سورہ مدثر ہے۔ اس سورہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو شان محبوبی کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے فرمایا اے چادر لپیٹنے والے، اٹھیے اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیے اور اپنے رب کی کبریائی کا اعلان کیجیے۔ آیت نمبر 42 میں فرمایا جہنمیوں سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے جہنم میں جانے کا سبب کیا بنا، تو وہ کہیں گے ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہ تھے، ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے اور ہم لغو کاموں میں مشغول رہتے تھے، اور ہم قیامت کے دن کو جھٹلاتے تھے کہ موت سر پر آ گئی۔ سورہ مدثر کے بعد سورہ قیامہ ہے۔ سورہ قیامہ میں ان لوگوں کے بارے میں جو آخرت کے منکر ہیں، اللہ تعالیٰ نے نفس لوامہ یعنی اپنے اوپر ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھا کر ارشاد فرمایا کیا انسان نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ہم مرنے کے بعد اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں، ہم اس بات پر بھی قادر ہیں کہ ان کی انگلیوں کے پور جیسے پہلے تھے ویسے ہی بنا دیں۔ آیت نمبر 16 میں فرمایا اے رسول وحی ربانی کو جلد یاد کرنے کے شوق میں آپ اپنی زبان کو حرکت نہ دیا کیجیے، اس قرآن کو جمع کرنا اور آپ کی زبان پر جاری کرنا ہمارے ذمہ ہے، سو جب ہم یعنی ہمارا بھیجا ہوا فرشتہ پڑھ لے تو آپ اس پڑھے ہوئے کی اتباع کریں، پھر اس کا بیان کرنا ہمارا ذمہ ہے۔ سورہ قیامہ کے بعد سورہ ظہر ہے۔ اس صورت کے شروع میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے بندوں کو ہدایت دے کر ان کی آزمائش کی ہے۔ اس صورت میں انفاق فی سبیل اللہ، مسکین، یتیم اور قیدی کو کھانا کھلانے کی نیکی کو اپنے بندوں کے وصف کمال کے طور پر بیان کیا۔ سورہ ظہر کے بعد سورہ مرسلات ہے۔ اس سورہ کے شروع میں آثار قیامت کا ذکر ہے اور بار بار تکرار کے ساتھ فرمایا کہ اس دن قیامت کو جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہے، اور آخر میں ایک بار پھر اہل تقویٰ کے لیے اجر آخرت اور اخروی نعمتوں کی بشارت ہے۔ سورہ مرسلات کے ساتھ ہی 29ویں پارے کا خلاصہ مکمل ہوا۔ کل انشاءاللہ قرآن کریم کے آخری پارے کا خلاصہ بیان کیا جائے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔